बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैफ बिन नूर में खुश आमदीद। सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। ये एक आयत मुबारका सूरह यासीन की है, और सूरह यासीन वो मुबारक सूरत है जिसको कुरान मजीद का दिल कहा गया, और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कुरान मजीद का दिल कहा। कुरान मजीद की ये जो सूरत है ये बहुत ही मुबारक है, और इस सूरत की ये जो आयत है ये भी बहुत ज़्यादा मुबारक है। सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। इसके बहुत सारे अमलियात, बहुत सारे आमाल हैं। आज की इस वीडियो के अंदर मैं ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा, और आज की वीडियो ये बड़ी अहम है उन लोगों के लिए ख़ुसूसी तौर के ऊपर जो इलाज चाहते हैं काले जादू का, इलाज चाहते हैं काले इल्म का, जो इलाज चाहते हैं शैतानी असरात का, किसी भी तरह के रूहानी मर्ज़ का जो इलाज चाहते हैं। ये वीडियो उनके लिए बड़ी ख़ास है, और इसमें मैं आपको इसका आमिल बनने का तरीका भी बता दूंगा कि आप अगर इसका चिल्ला करके आमिल बनना चाहते हैं तो फिर आप किस तरीके से बनेंगे। ये सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ रखूँगा। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, आगे शेयर भी करना है ताकि दूसरे लोग भी इससे इस्तिफ़ादा कर सकें। नाज़रीन इकराम, जो मैं चीज़ आपको सबसे पहले बताऊँ कि इसके फ़वाइद क्या हैं, इस आयत के असरात क्या हैं, कहाँ कहाँ हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी जब हम इसका अमल करेंगे, ज़ाहिर है जब तक हमें ये मालूम ना हो कि इस चीज़ के फ़वाइद क्या हैं तो फिर हम उस अमल की तरफ नहीं बढ़ते। हमें जब मालूम हो जाता है कि हाँ जी इसके असरात ये हैं, इसके फ़वाइद ये हैं, इसके फ्यूज़ ये हैं, बरक़ात ये हैं, फिर हम उसके अंदर मेहनत भी करते हैं और हम उस अमल को भी करना चाहते हैं। ये जो आयत मुबारका है सूरह यासीन की, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, ये आयत काले इल्म के जितना मर्जी बड़ा उसका वार हो या जितने भी ज़्यादा उसके असरात हों, काला है, नीला है, पीला है, जो भी इल्म है, जितने भी उसके ख़तरनाक असरात क्यों ना हों, वो यूँ चुटकियों में ख़त्म हो जाते इस आयत के अमल करने से। इसी तरह शैतानी असरात, एक तो है बाकायदा किसी अमल के ज़रिए से हमारे ऊपर जो असरात भेजे जाते हैं, एक वो चीज़ है। दूसरा कि ऐसा तो नहीं हुआ कि किसी बाकायदा अमल के ज़रिए हमारे ऊपर हमला नहीं हुआ, बल्कि शैतानी असरात वैसे ही हमारे ऊपर आ गए। शैतानी जिन्नात की जो शरारतें हैं वो हमारे ऊपर असर अंदाज हो गई। तो ये आयत उसके लिए भी कमाल और तरियाक का दर्जा रखती है। साए के असरात, नज़र बद, ये बहुत बड़ा मसला है नज़र बद का। बच्चों में, बड़ों में, कारोबार में, जानवरों में नज़र बद का मामला हो जाता है। उसके लिए भी ये आयत बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसी तरीके से घरेलू नाचाकियाँ हो जाती हैं, जिन घरों में लड़ाई झगड़े ख़त्म नहीं होते और बड़ी कोशिशों के बावजूद ख़त्म नहीं होते, तो उसके लिए भी इसका अमल इंतहाई अक्सीर है। कारोबार के लिए, कारोबार अगर आप नया शुरू कर रहे हैं या आपका पुराना कारोबार है, उसके लिए भी ये बेहतरीन है। कारोबार चल नहीं रहा, नुकसान हो रहा है, तो आप अगर ये अमल करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल हो जाता है और आपका कारोबार बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। घरों में लड़ाई झगड़े ये रहना, या फिर इसके साथ बसा औक़ात कुछ लोगों के मुख्तलिफ़ अलामात उनके जिस्म पर ज़ाहिर होने लग जाती हैं, जिस तरह सर का जकड़ा जाना, सर जकड़ा रहता है, पता नहीं चलता, और कभी तो ऐसा इतना ज़्यादा जकड़ जाता है कि उस इंसान को अपने होश व हवास नहीं रहते कि मैंने अब करना क्या है। उसके लिए भी लाइलाज अमराज, वो जिस्मानी अमराज हैं, वो रूहानी अमराज हैं, हर तरह के लाइलाज अमराज के लिए इस आयत का अमल किया जाता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़ज़ल फरमा देते हैं और शिफा मिल जाती है। अब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद तो देखिए ना, सारे का सारा ही मोमिनीन के लिए शिफा है। अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया कि कुरान जो है ये मोमिनीन के लिए रहमत, मोमिनीन के लिए शिफा। तो अब जो चीज़ अल्लाह की रहमत है, जो चीज़ शिफा है, जिसको कुरान ने शिफा कहा, तो अब उससे हमें शिफा क्यों नहीं मिल सकती? यकीनन मिल सकती है। अगर हमारा यकीन कामिल हो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के ऊपर, तवक्कुल हो बड़ा मजबूत किस्म का, तो फिर ये सारा कुछ हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। मैं अब इसका इस्तेमाल आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आप इसका अगर आमिल बनना चाहें, बाकायदा चिल्ला करना चाहें, जब आदमी
عامل بن جاتا ہے نا تو پھر اس کے لیے اس کا عمل بہت زیادہ طاقتور ہو جاتا ہے، بہت زیادہ طاقتور ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ عامل نہیں بھی ہیں پھر بھی اس کا عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کے جو اثرات، جو فیوز و برکات ہیں وہ پھر بھی حاصل ہوں گے۔ سب سے پہلی چیز، جو لوگ اس کا عامل بننا چاہتے ہیں اس کے لیے ایک آپ کو جگہ کا انتخاب کرنا ہوگا اور ایک وقت کا انتخاب کرنا ہوگا۔ آپ نے 41 دن اس آیت کو روزانہ 1200 بار پڑھنا ہے، 41 دن 1200 بار اس آیت کو پڑھنا ہے، جگہ اور وقت کا تعین کرتے ہوئے پھر آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ سلام قولا من رب رحیم، جب بھی پڑھنے کے لیے آپ بیٹھ جائیں اول درود شریف پڑھیں، آخر درود شریف پڑھیں اور پھر اس کو پڑھیں۔ اس سے پہلے جو حصار کیا جاتا ہے، جو لوگ اس لائن کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کو حصار کا بھی علم ہے، اگر نہیں ہے تو پھر آپ کو میں مختصر حصار بتا دیتا ہوں۔ سورہ فاتحہ کو پڑھیے، آیت الکرسی کو پڑھیے اور اس کے بعد سورۃ البقرہ کی جو آخری آیات ہیں آمن الرسول سے ان کو پڑھیے، اور پھر آپ سورۃ الاخلاص کو 3 مرتبہ، سورۃ الفلق کو 3 مرتبہ، سورۃ الناس کو 3 مرتبہ ان کو پڑھیے، اور اپنے ہاتھوں پر پھونک مار کے اپنے جسم کے اوپر مار لیں، اپنے انگلی پہ پھونک مار کے اپنے ارد گرد ایک دائرہ سا بنا لیں۔ یہ حصار ہو جاتا ہے بڑا مختصر سا۔ باقی بہت سارے اعمال کے مختلف حصار ہوتے ہیں جن میں اس میں بہت زیادہ اضافہ بھی ہوتا ہے، بہرکیف آپ یہ بھی کر سکتے ہیں۔ 41 دن اس کا عمل کیا جاتا ہے تو پھر وہ انسان جو ہے اس کا عامل کہلاتا ہے۔ اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ کسی قریبی اپنے استاد سے یا کسی عامل سے، اپنے پیر و مرشد سے رابطہ کریں اور پھر عمل کو ان کی نگرانی میں کر لیں، یہ سب سے بہترین چیز ہے۔ لیکن اس کے بعد بھی اگر آپ نے عمل نہیں بھی کیا، یعنی چلہ نہیں بھی کیا، کوئی مسئلہ نہیں، یہ اللہ کا قرآن ہے، اس میں شفا ہر ایک کے لیے ہے، ہر ایک کے لیے ہے۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ اس کو کس طریقے سے عمل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے کالے جادو کے لیے۔ اگر کالے جادو کا معاملہ کسی کے ساتھ ہو جاتا ہے، اس کی علامات کیا ہوتی ہیں وہ میں آپ کو پھر کسی ویڈیو میں بتاؤں گا، اس سے پہلے بھی میں بتا چکا ہوں، چینل پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ کالے جادو کی جو علامات ہیں وہ ظاہر ہونا شروع ہو جائے، محسوس ہو کہ کالا جادو ہے، تو پھر اس کا جو طریقہ کار ہے، اس کے عمل کا طریقہ کار ہے، اس کا علاج کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس آیت کو اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیے اور اس آیت کو 313 مرتبہ پڑھیں، 313 مرتبہ۔ خود پہ ہے پھر پڑھ لیں، کسی اور پہ ہے تو وہ آپ کر سکتے ہیں۔ 313 مرتبہ پڑھیے، پانی کے اوپر دم کر دیں، 313 مرتبہ پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر دیں، اور وہ جو مریض ہے صبح سے لے کر شام تک وہی پانی وہ پیے گا، دوسرا پانی اس نے نہیں پینا۔ یعنی جس پانی کے اوپر اس آیت کا 313 مرتبہ پڑھ کر عمل کیا گیا ہے وہ مریض اسی پانی کو پیے۔ یہ عمل 41 دن تک کریں، انشاءاللہ تعالی سخت سے سخت بھی کالے جادو کے جو اثرات ہیں وہ بالکل ختم ہو جائیں گے۔ بعض لوگوں کی ملازمت میں یا کاروبار میں رکاوٹ ہو جاتی ہے تو ان لوگوں کے لیے بھی یہ ہے کہ وہ ہر نماز کے بعد اس کو 313 مرتبہ پڑھیں، کیونکہ رکاوٹ جتنی بڑی ہوگی عمل بھی اتنا بڑا کرنا پڑے گا۔ تو رکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے 11 دن تک یہ کر لیں۔ ہاں اگر ہر نماز کے بعد 313 نہیں کر سکتے، 111 مرتبہ کم از کم کا درجہ ہے، 111 مرتبہ اس کو کم از کم ضرور پڑھیں، اور اس کو پھر آپ نے 21 دن تک پڑھنا ہے۔ اگر 313 مرتبہ پڑھتے ہیں تو آپ نے پھر 11 دن اس کا عمل کرنا ہے۔ 11 دن میں انشاءاللہ تعالی وہ ساری رکاوٹ اور بندش ختم ہو جائے گی اور ملازمت کا انتظام ہو جائے گا، اچھی ملازمت مل جائے گی۔ لیکن اگر آپ 313 نہیں 111 مرتبہ پڑھتے ہیں پھر آپ نے اس کو 21 دن تک پڑھنا ہے، اور جب آپ پڑھیں تو اپنا تصور جو ہے یا اپنی نیت، اپنا ارادہ اپنے دل کے اندر یہ بات ضرور رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے میرے لیے اچھی ملازمت کا انتظام ہو جائے۔ نظر بد کے اثرات کسی کے اوپر ہو جائیں تو آپ پانی کے اوپر دم کر دیں، اور اس بندے کے اوپر بھی، بچے کے اوپر بھی دم کر دیں، 313 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں، انشاءاللہ تعالی نظر بد کے جو اثرات ہیں وہ اس کے ختم ہو جائیں گے اور بالکل ختم ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر آپ اس کو کوئی بھی آپ کی جائز حاجت ہے، جائز ضرورت ہے، کوئی بھی معاملات ہیں کہ آپ ان کے لیے بڑی کوششیں کرتے ہیں لیکن وہ آپ کے معاملات حل نہیں ہو رہے، مختلف رکاوٹیں، پریشانیاں نظر آتی رہتی ہیں، تو اس کے لیے اس کا جو عمل ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اور اس کے ساتھ آپ نے ایک کام اور کرنا ہے۔
हर नमाज के बाद आपने सूरत तौबा की आखिरी 2 आयत लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, ये आखिरी 2 आयत जो हैं ये हर नमाज के बाद 7 मरतबा पढ़नी है। हर नमाज के बाद 7 मरतबा सूरत तौबा की आखिरी 2 आयत ये आपने पढ़नी है। और फिर आपने रोज़ाना कोई एक वक़्त मुकर्रर कर लें, रात का या सुबह का, जो भी आपको आसानी लगे। रात को कर लेंगे तो बेहतर हो जाएगा। रात को आपने रोज़ाना 129 बार अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ, दरमियान में 129 बार आपने इस आयत मुबारका को सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम, इसको 129 बार पढ़ना है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ख़ुसूसी दुआ करनी है अपने उस काम के लिए, अपनी हाजत के लिए। इंशाअल्लाह ताला जो भी जायज़ हाजत, जायज़ ज़रूरत आपकी होगी, जो भी आपका काम होगा वो इसकी बरकत से ज़रूर हो जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, ये इस आयत मुबारका का मैंने आपको अमल बता दिया, दे दिया। आप इससे फ़्यूज़ व बरक़ात हासिल करें और मुझे भी अपनी दुआओं के अंदर ज़रूर याद रखिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।